खैबर पख्तूनख्वा में बारिश, बर्फबारी और लैंड स्लाइडिंग, छतें और तोदे गिरने से बच्चों और खवातीन समेत 12 अफराद जान से गए। महमूद खान अचकजई सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सदारती उम्मीदवार नामजद। 9 मार्च को पीपल्स पार्टी और नून लीग के मुश्तरका उम्मीदवार आसिफ जरदारी से मुकाबला होगा। महमूद अचकजई पीटीआई के नुमाइंदे बनने जा रहे हैं तो खुद कौम परस्त नहीं कह सकते। बिलावल भुट्टो कहते हैं सबको साथ लेकर बलूचिस्तान के मसाइल हल करेंगे। लाहौर के अचरा बाजार में खातून को हिरासा करने का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। चंद नामजद और मुतादिद नामालूम अफराद शामिल। और रावलपिंडी में बारिश के बायस PSL 9 के आज होने वाले दोनों मैच मंसूख। ज़ल्मी, कलंदर यूनाइटेड और ग्लैडिएटर्स को एक एक पॉइंट मिल गया। 2014 के धरने हुए, ये वही महमूद खान अचकजई साहब हैं जिनकी नकल उतारी थी इमरान खान साहब ने सर पे दुपट्टा पहन के। कल महमूद खान अचकजई साहब ने जो स्पीच की पार्लियामेंट के फ्लोर पे, वो खुशनुदी हासिल कर सकें तहरीक इंसाफ की। महमूद खान अचकजई ने कल पीटीआई की खुशनुदी हासिल करने के लिए तकरीर की थी। सदारती उम्मीदवार बनना उनकी पुरानी ख्वाहिश थी। नून लीगी रहनुमा अता तारर की तनकीद, कहा ये वही महमूद खान है जिनकी बानी पीटीआई ने सर पर दुपट्टा पहनकर नकल उतारी थी। गलत गुफ्तगू की बानी पीटीआई का वतीरा है, जिसको गाली दी उसके साथ बगलगीर जरूर हुए। पीपी रहनुमा खुर्शीद शाह कहते हैं एक तमाशा लगा हुआ है। माजी में बानी पीटीआई ने महमूद खान अचकजई के लिए गलत अल्फाज इस्तेमाल किए, आज उन्हें नामजद कर दिया। मौलाना फजल रहमान जरदारी को वोट देंगे। सदर मुमलिकत के लिए नामजद उम्मीदवार महमूद खान अचकजई की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। महमूद खान अचकजई ने सदर के ओहदे के लिए वोट मांग लिया। कहा हमारा पुराना ताल्लुक है, एक साथ तहरीक में वक्त गुजारा है, उम्मीद है आप हमें सपोर्ट करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा फैसला किया है कि हम किसी भी इंतखाबी अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे, पार्टी क़यादत से मशवरा करके आपको आगाह कर देंगे। नए वजीर आजम का इंतखाब कल होगा। नून लीग के शहबाज शरीफ और पीटीआई के उमर अयूब में मुकाबला होगा। कागजात नामजदगी मंजूर। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का शहबाज शरीफ के कागजात पर आयत एतराज मुस्तरद। सेनेटर इसहाक डार, एहसन इकबाल, अनुशर रहमान ने शहबाज शरीफ के कागजात जमा कराए। असद कैसर, अली मोहम्मद खान, आमिर डोगर, जुनेद अकबर ने उमर अयूब के कागजात नामजदगी जमा कराए। कायदे अवान का इंतखाब सुबह 11 बजे होगा। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकर ने वजीर आजम हाउस खाली कर दिया। अनवारुल हक काकर मिनिस्टर एनक्लेव के बंगला नंबर 15 में मुंतकिल हो गए। महमूद अचकजई पीटीआई के नुमाइंदे बनने जा रहे हैं तो खुद कौम परस्त नहीं कह सकते। बिलावल भुट्टो की क्वेटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा बलूचिस्तान में शहदा की जमात को हुक्मरानी मिली है। बलूचिस्तान पैकेज पीपी ने दिया था, आज तक अमल दरामद नहीं हुआ। सबको साथ लेकर बलूचिस्तान के मसाइल हल करेंगे। कोशिश होगी बलूचिस्तान के लोगों को मजीद कुर्बानियां न देना पड़े। तमाम जमातों को दावत है, लापता अफराद के मामले पर हमारे साथ आएं। लापता अफराद के मामले पर पार्लियामान में कमेटी बनाएंगे। स्वात की तरह बलूचिस्तान में भी दहशतगर्दों का मुकाबला करेंगे। वजीर आला गवादर की आवाम को रिलीफ के लिए ऐलानात करेंगे। सरफराज बुगटी ने वजीर आला बलूचिस्तान का हलफ उठा लिया। बिलावल भुट्टो जरदारी की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत। सरफराज बुगटी बिला मुकाबला वजीर आला बलूचिस्तान मुंतखब हुए। नेशनल पार्टी के अरकान ने रायशुमारी में हिस्सा नहीं लिया। JUI ने इजलास का बॉयकॉट किया। सरफराज बुगटी के हिस्से में 41 वोट आए। सरफराज बुगटी ने खिताब में कहा सबसे बड़ा चैलेंज गवर्नेंस, दूसरा दहशतगर्दी और तीसरा मौसमियाती तब्दीली है। पहाड़ों पर जाने वालों को तशद्दुद तर्क करके मुज़ाकरात की दावत दे दी। बायसियत वज़ीर आला हुकूमत सूबा खैबर पख्तूनख्वा में अपने फराइज और काराए मनसबी, ईमानदारी, अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर और कानून के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सालमियत, इस्तेहकाम, यकजहती और खुशहाली की खातिर अंजाम दूंगा। नौ मुंतखब वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने हलफ उठा लिया। हल्फ बर्दारी की तकरीब में कारकुनों की बड़ी तादाद शरीक हुई। अली अमीन गंडापुर ने ARY न्यूज से गुफ्तगू में कहा पहला काम आवाम को रिलीफ देना है। माह रमजान की आमद पर 9 लाख मुस्तहिक अफराद को 10,000 रुपए देंगे। सूबे में बड़े पैमाने पर इस्लाहात लाएंगे।
کرپشن کے خاتمے کے لیے ماہرین کی خدمات لیں گے. پہلے 1 ماہ کی پالیسیوں سے بہترین حکمرانی کی تصویر پیش کریں گے. پی ٹی آئی کا مبینہ دھاندلی کے خلاف احتجاج. لاہور پولیس کی جی پی او چوک پر پکڑ دھکڑ. مریم نواز کے خلاف الیکشن لڑنے والے پی ٹی آئی رہنما شہزاد فاروق, حافظ ذیشان, سینئر وکیل آفتاب باجوہ سمیت متعدد کارکنان کو حراست میں لے لیا گیا. وکلا اور پولیس اہلکاروں میں دھکم پیل. پولیس نے لاہور ہائی کورٹ کا پارکنگ گیٹ بند کر دیا. راولپنڈی پریس کلب جانے والے راستوں پر پولیس کی بھاری نفری تعینات. اسلام آباد میں دفعہ 144 نافذ. ترجمان پی ٹی آئی کا کہنا ہے حکومت پرامن احتجاج کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کر کے بوکھلاہٹ کا ثبوت دے رہی ہے. سندھ کی واحد بلدیاتی حکومت ہے جو با اختیار ہے. ایم کیو ایم کا نون لیگ سے مطالبہ پنجاب کے حوالے سے ہو سکتا ہے کیونکہ وہاں بلدیاتی حکومت نہیں ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے بلدیاتی نظام میں مزید بہتری لانا ہوگی تو پیپلز پارٹی کی حکومت خود لائے گی, کسی کی ضرورت نہیں. بلوچستان میں بارش کی تباہ کاریاں. ندی نالوں میں طغیانی. پی ڈی ایم اے کے مطابق صوبے میں بارشوں کے دوران اب تک 3 افراد جاں بحق, 1 زخمی. گوادر کے مختلف علاقوں سے اب تک پانی نہ نکالا جا سکا. 50 گھر مکمل تباہ ہو گئے. 90 کو جزوی نقصان پہنچا. پشین میں تور مرغا پل سیلابی ریلے میں بہہ گیا. برشور توبہ کاکڑی اور دیگر علاقوں کا پشین سے زمینی رابطہ منقطع. چاغی میں ریلوے لائن زیر آبانی سے پاک ایران ریل سروس 4 دن سے معطل. پاک فوج کا گوادر میں ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن جاری. متاثرہ خاندانوں کی محفوظ کیمپوں میں منتقلی. سب کو پتہ چل گیا مریم نواز کوئی دباؤ نہیں لیتی. وہ زیر تربیت نہیں بلکہ تربیت یافتہ وزیر اعلیٰ ہیں. ان کے سامنے رسمی کارروائی نہیں چلی. مسلم لیگ نون کی رہنما عظمہ بخاری کہتی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر صاف ستھرا پنجاب مہم کا آغاز ہو گیا. صوبے کو بہتر کرنے کے لیے تجاوزات کے خلاف سب کو کردار ادا کرنا ہوگا. ہر ضلع میں سستا رمضان بازار لگایا جائے گا. 64 لاکھ خاندانوں کو رمضان پیکج گھر پہنچ جائیں گے. انسیڈنٹ ہوا یہی چیز سامنے آئی کہ خاتون نے بحث کیوں کی, خاتون نے انگریزی میں بات کیوں کی, یہ کیوں کہا کہ تم کون ہوتے ہو بتانے والے کہ میں کیا پہنوں اور کیا نہ پہنوں. جو ہماری فیملی لائف کو, سوسائٹی کو گورن کر رہے ہیں اور چلا رہے ہیں پچھلے 200 اور 300 سال سے. جو اصول ہمارے معاشرے کو صدیوں سے چلا رہے ہیں ان کو چیلنج کرنا شروع کر دیتے تو اجرام مارکیٹ جیسا واقعہ نہ ہوتا. یہ ایس پی شہربانو نقوی کا خواتین کے عالمی دن کی مناسبت سے ایوارڈ کی تقریب سے خطاب. کہا اس افسوسناک واقعے سے یہ بات سامنے آئی کہ خاتون نے بحث کیوں کی, انگریزی میں بات کیوں کی. مسئلہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں عورت کا جو خاکہ ہمارے ذہن میں اس پر عورت پوری اترے. لاہور کے علاقے کیولری گراؤنڈ میں خاتون نے خود کو آگ لگا لی. تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل. پولیس کا کہنا ہے خاتون نے سابق شوہر کے دفتر کے سامنے خود کو آگ لگائی. خاتون نے 8 سال قبل آصف سے پسند کی شادی کی تھی. امیر بالاج ٹیپو قتل کیس میں مزید 2 ملزمان ہارون اور علی اصغر گرفتار. لاہور پولیس کے مطابق ہارون شوٹر اور علی اصغر قتل کے ماسٹر پلانر تھے. موقع پر شوٹر مظفر کے قتل کے بعد تمام ملزمان گاڑی میں بیٹھ کر فرار ہوئے. کیس میں اب تک 6 ملزمان گرفتار ہو چکے ہیں. رمضان سے قبل یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے 20,000 میٹرک ٹن چینی خرید لی. ذرائع کا کہنا ہے کارپوریشن نے آخری ٹینڈر کے مقابلے میں 17 روپے 10 پیسے مہنگی چینی خریدی ہے. چینی 142 روپے فی کلو کے حساب سے خریدی گئی ہے جو اخراجات ملا کر 155 روپے فی کلو پڑے گی. غزہ میں اسرائیلی فورسز کی وحشیانہ کارروائیاں جاری. دیر البلا اور جوالیہ کیمپ میں بمباری. 17 فلسطینی شہید. 3 رہائشی عمارتیں تباہ ہو گئیں. زیتون میں فضائی بمباری سے مکانات تباہ. غزہ کے شمالی علاقوں میں بھوک اور پیاس سے بچوں کی اموات. فلسطینی وزارت صحت کے مطابق 2 روز میں 10 بچے جان سے گئے. اقوام متحدہ کا کہنا ہے غزہ میں فوری امداد پہنچائی جائے. امریکہ کی جانب سے مختلف علاقوں میں امداد کے پیکٹ طیاروں سے گرائے گئے.
फलस्तीनियों का कत्लेआम बंद करो। इसराइली जारहियत के खिलाफ मलेशिया में बड़ा मुजाहरा। कुआलालंपुर में बड़ी तादाद में शहरी सड़कों पर निकले। मलेशियन वजीर आजम की बेटी भी एहतजाज में शरीक हुई। फिजा में तकबीर और आजाद फलस्तीन की सदाएं। मुजाहरीन ने गजा में इसराइली जंगी जराइम की मजम्मत की। अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया में शदीद बर्फबारी ने निजाम जिंदगी मुंजमद कर दिया। 2 रोज से जारी बर्फबारी से मुख्तलिफ इलाके ढक गए। शिमाली इलाकों में बर्फबारी से मवासलाती निजाम दरहम बरहम। माहिरीन का कहना है पहाड़ी इलाकों में 12 फुट तक बर्फ पड़ने का इम्कान है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में बलोच सकाफत का दिन मनाया जा रहा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने पैगाम में कहा, बलोच कल्चर डे उनकी खिदमत को सराहने का मौका फराहम करता है। पीपल्स पार्टी मुल्क के हर खित्ते के सकाफती तशख्खुस के फरोग और तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। कराची किंग्स HBL PSL 9 में कम बैक के लिए बेखरार। होम ग्राउंड पर कल टेबल टॉपर मुल्तान सुल्तान से टकराएंगे। अहम मैच के लिए कराची में प्रैक्टिस। फास्ट बॉलर हसन अली कहते हैं, हम अच्छी क्रिकेट खेल रहे हैं। 2 मैच बहुत करीब जाकर हारे। आइंदा मैचेस जीतने की कोशिश करेंगे। PSL का सबसे बड़ा शो हर लम्हा पुरजोर। स्टार क्रिकेटर बासित अली और कामरान अकमल के माहिराना तजरिए। रहनुमा MGM पाकिस्तान हैदर अब्बास रिजवी आज बनेंगे हर लम्हा पुरजोश के मेहमान। खेलेंगे मासूमाना खेल। आदि और मुस्तफा चौधरी चुटकुलों से मुस्कुराहटें बिखेरेंगे।